जारी होती है। और जो ही इंसान शुक्र गुजार होता है तो उसके दिलो दिमाग में एक इत्मीनान की लहर दौड़ जाती है और फिर उसका आउटकम हैप्पीनेस की शक्ल में होता है। और फिर इसी तरह यह है कि जब हम दूसरों का शुक्रिया अदा करते हैं, उनसे मोहब्बत भरा रवैया अख्तियार करते हैं, उनके दुख दर्द को महसूस करते हैं, उनकी मदद करने के लिए आगे बढ़ते हैं, उनके काम या मुश्किल को अपनी मुश्किल बना लेते हैं, उसके लिए कोई हल निकालते हैं, कोई सोल्यूशन निकालते हैं, तो फिर उससे ताल्लुकात में एतमाद और कराबत पैदा होती है, हमारे ताल्लुकात स्ट्रांग होते हैं। तो शुक्रगुजार इंसान अल्लाह का तो होता ही है, जो शुक्रगुजार होता है ना फिर वो हर एक का शुक्रगुजार होता है, इंसानों का भी शुक्रगुजार होता है। और इसी तरह जिन चीजों से वो फायदा उठाता है उन सब के बारे में सोच के वो खुश होता है। और जब इंसान शुक्रगुजार होता है, पॉजिटिव होता है, तो कहते हैं कि उसके जो न्यूरल सर्किट्स होते हैं वो एक्टिवेट होते हैं। उसके नतीजे में इंसान का डिप्रेशन, एंजाइटी वगैरह खत्म होती है, नींद अच्छी हो जाती है, दिल की कारकर्दगी बेहतर हो जाती है। तो इससे पता चलता है कि तकलीफ में हमें मुस्बत जुमले अदा करने चाहिए, ठीक है। न सिर्फ ये कि दूसरों के साथ बल्कि खुद सेल्फ टॉक भी हमारी पॉजिटिव होनी चाहिए। ये जो हम अपने अंदर बातें कर रहे होते हैं ना, अपने आप से, अपनी जात से, और फिर इसी तरह जब हम चीजों को एक्सेप्ट कर लेते हैं, जब हम उनको अपने लिए अच्छा ही समझते हैं, तो इन सब से हमारे ज़हनी दबाव कम होता है। जब हम उनको अपने लिए मुश्किल समझते हैं तो उससे हमारा ज़हनी दबाव बढ़ जाता है, स्ट्रेस बढ़ जाता है। तो बहरहाल पॉजिटिव माइंडसेट जो होता है वो ज्यादा बेहतर काम करता है। यानी ऐसा इंसान जिसका पॉजिटिव माइंडसेट होता है उसकी कारकर्दगी बेहतर होती है, उसकी प्रोडक्टिविटी बेहतर होती है, उसकी दिमागी सरगर्मी में इजाफा होता है, ज्यादा अच्छे ख्यालात उसके अंदर आने लगते हैं, उसको मसाइल के हल नजर आने लगते हैं। तो जो ही उसका तनाव कम होता है उसके अंदर खुद एतमादी भी आती है, मिजाज में बेहतरी आती है, कारकर्दगी बेहतर होती है। रोजमर्रा के छोटे छोटे टास्क तो आसान लगते हैं या बड़े बड़े मुश्किल टास्क भी आसान हो जाते हैं। यानी वो अपने आप को सेल्फ, मैं इंशाल्लाह ठीक हो जाऊंगा, ये तो कोई बड़ी बीमारी नहीं, ठीक हो जाऊंगा, मैं ठीक हो, वो फलां भी ठीक हो गया था ना, फलां भी, मैं भी ठीक हो जाऊंगा। यानी अपने अंदर अपने आप को यही यकीन दिलाना कि एक छोटी सी बीमारी ठीक हो जाए, तो बस थोड़ी देर की बात है। और फौरन वो अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर लेता है और फिर दुआएं मांगने लगता है। और अगर और कोई दुआ नहीं भी सूझ रही तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीह पढ़ने लगता है। और अल्हम्दुलिल्लाह तमलाउल मीजान, अल्हम्दुलिल्लाह एक दफा कहता है तो मीजान भर जाता है। जब वो और कोई नेकी नहीं कर पाता और तकलीफ में, बीमारी में, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना शुरू कर देता है तो उसको तसल्ली होती है कि चले, मैं इस वक्त फिजिकली कुछ करने के काबिल नहीं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से मेरी नेकियों का मीजान बढ़े जा रहा है, मैं लूजर नहीं हूँ, अब भी मैं कुछ कमा रहा हूँ। तो अल्लाह के जिक्र से दिलों को इत्मीनान तो मिलता ही है। और हदीस में भी आता है ना, जो अल्लाह का जिक्र करता है और जो नहीं करता उसकी मिसाल कैसे, जिंदा और मुर्दा की। ठीक, तो दिल जिंदा होता है तो इंसान जिंदा होता है ना, तो अल्लाह के जिक्र से दिल जिंदा हो जाता है। जब दिल जिंदा हो जाता है तो कारकर्दगी जिस्म की बढ़ जाती है। और फिर इसी तरह यह है कि इंसान की जो ज़हनी यकसुई है वो बढ़ जाती है। बेचैनी में ज़हन यकसू नहीं होता, चीज आपके आगे पड़ी होती है, खाना आपके आगे रखा है और आपको नहीं पता क्या खा गए आप। ऐसा हुआ कभी आपके साथ? कोई भी हम काम करते हैं तो हम सोचते हैं अच्छा वो मैंने कर लिया कि नहीं किया, हाँ मेरा ख्याल कर लिया। क्यों ऐसा सोचते हैं? हाफिजा क्यों कमजोर हो जाता है? ज़हनी तनाव से, स्ट्रेस से। क्योंकि हम उस चीज में नहीं होते जो कर रहे होते हैं। कहाँ होते हैं? उन ख्यालात में होते हैं जो हमारे ऊपर पहाड़ लादे हुए होते हैं। और जब वो हटते हैं तो फिर इंसान ज्यादा बेहतर तौर पर काम कर पाता है। अभी जो आपने कहा ना कि जब तनाव में होते हैं तो हमें कुछ समझ नहीं आ रहा होता, तो बेसिकली उस वक्त हमारी ब्रीदिंग भी शैलो हुई होती है, हमें ऑक्सीजनेशन भी नहीं हो रही होती, हमारे ब्रेन को जो इतनी ऑक्सीजन चाहिए वो मिल भी नहीं रही होती, वो फंक्शन नहीं करता सही। एक तो ये बात। दूसरी ये कि हम देखते हैं कुरान में अल्लाह ताला ने हमें बहुत पॉजिटिव किया है। मुख्तलिफ आयात हैं, जैसे आसान तकराहु शैअन व हुवा खैरुल लकुम, आसान तुहिब्बु शैअन व हुवा शर्रुल लकुम, व आसान तुकरिहु शैअन व यजअलुल्लाहु फीहि खैरन कसीरा। हज़रत आयशा के वाक़ये में हम देखते हैं कि अल्लाह ताला कहते हैं इसमें तुम्हारे लिए कोई बेहतरी हो। हर जगह पे पॉजिटिव किया है। तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि हम पॉजिटिव हो जाएं। जंग उहद में मुसलमानों को नाकामी हुई तो वहाँ भी शुक्र की बात हुई, वहाँ भी उसको कहा कि बुरा ना समझो। मैं सोच रही थी सादा जी कि जब परेशानी होती है ना तो हम ये पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीमुल हलीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बुल अर्शिल अज़ीम, वो अनकॉन्शियसली एकदम आ जाता है। तो वो मुझे आज मैं उसको रिलेट करी कि हम वो मैं तारीफ कर रहे होते हैं, सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला की तारीफ के परेशानी और घबराहट में आप सल्लम ये पढ़ा करते थे, तो मैं फौरन उसको आज देखती हूँ कि आज समझ आया कि अल्लाह की तारीफ फौरन और कितना सुकून मिल जाता है इसको पढ़ के एकदम से। आप देखिए कि जितनी भी रंजो गम की दुआएं हैं उनमें अल्लाह की तारीफ है, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैया। और इसी तरह ये दुआ जो आपने मेंशन की। उस्ताज़ा, हमारा दीन ग्रैटिट्यूड में फाउंडेड है, शुक्रगुजारी हमें सिखाई जाती है, लेकिन आई थिंक हम एक्टिवली प्रैक्टिस नहीं करते हैं। पॉजिटिव साइकोलॉजी में जो डिप्रेस्ड लोग होते हैं उनको कहा जाता है ग्रैटिट्यूड जर्नलिंग करें, यानी रोज रात को आप लिखें। मुझे लगता है कि दिस एक्टिव प्रैक्टिस आपको हेल्प करती है शुक्रगुजारी को इंटरनलाइज करने में। बिल्कुल। और हम थियोरेटिकली पढ़ते हैं लेकिन प्रैक्टिकली उसको इंटरनलाइज नहीं करते। आप सब भी ये प्रैक्टिस करें, नेमतों को गिनना शुरू कर, और हो सके तो लिखना भी शुरू कर, तो खुद ही शर्म आएगी कि इतना कुछ होते हुए मैं क्या कर रही हूँ। जज़ाकल्लाह खैर। अब हम आते हैं पहली दुआ की तरफ। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, पाक है अल्लाह अपनी तारीफ के साथ, यानी हम अल्लाह ताला की पाकी भी बयान करते हैं, वो हर ऐब और नक्स से पाक है, और उसकी तारीफ भी करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कौन सा कलाम अफजल है? आपने फरमाया जो अल्लाह ने अपने फरिश्तों और अपने बंदों के लिए चुना, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही।
اور ویسے بھی کوئی دعا مانگنے سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنی چاہیے۔ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ دعا میں مستحب ہے کہ دعا مانگنے والا اپنی حاجت مانگنے سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرے۔ جو اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہے وہ اللہ ہی کو پکارتا ہے، یعنی دعا سے پہلے حمد و ثنا کرنے والا اپنے لیے دعا ہی مانگ رہا ہوتا ہے اور اللہ کی رحمت طلب کر رہا ہوتا ہے۔ آپ کو یاد آیا پہلے دن کا سبق، دعائے عبادت اور دعائے مسئلہ۔ تو دعائے مسئلہ یعنی سوال کرنے سے پہلے کیا کریں؟ دعائے عبادت والی پکار۔ دعا کا مطلب ہوتا ہے پکار، یعنی ایسی پکار جو ایک طرح کی عبادت ہے، اور اس عبادت کے نتیجے میں سوال جو ہم کرتے ہیں دعائے سوال، وہ پھر کیا ہو جاتا ہے؟ پورا ہو جاتا ہے، سوال کا جواب آ جاتا ہے۔ تو جو شخص اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تعریف بیان کرتا ہے، ثنا کرتا ہے، اور اس کے احسانات کے ساتھ، تو وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دو لحاظ سے دعا کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی وہ اللہ سے اپنے لیے جو کچھ بھی مانگ رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ وہ اللہ کی رحمت طلب کر رہا ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے هو الحی لا الہ الا هو فادعوه مخلصین له الدین الحمدللہ رب العالمین۔ وہ زندہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، بس دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے اسے پکارو۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ پکارو کہہ کے الحمدللہ کی بات کر دی گئی، ٹھیک ہے؟ تو سبحان اللہ میں سب سے پہلے لفظ جو ہے سبحان، یہ تسبیح سے ہے۔ تسبیح کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرنا، کہ اللہ تعالیٰ ہر عیب، نقص، کمزوری، خطا اور برائی سے پاک ہے۔ یہ 5 لفظ لکھ لیں۔ اللہ تعالیٰ ہر عیب، نقص ہوتا کمی، کمزوری، خطا اور برائی سے پاک ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے اقوال میں، اپنے افعال میں، اپنی صفات میں ہر عیب سے پاک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر اس چیز سے پاک ہے جو اس کی شان کے لائق نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر اس چیز سے دور ہے جو اس کے مرتبے اور مقام کے مناسب نہیں، یعنی کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ کے مقام، مرتبے اور ادب کے خلاف ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے بھی بری ہے، پاک ہے۔ اب تکلیف، بیماری اور مصیبت آئی ہے اور ہم کہہ رہے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ، کہ اللہ تعالیٰ آپ میں تو کوئی عیب ہے ہی نہیں، کوئی کمزوری ہے ہی نہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ اگر ہمیں کوئی تکلیف پہنچی ہے تو ہماری اپنی کوئی غلطی، وجہ، قصور، کوتاہی ہو سکتی ہے، آپ کی کوئی غلطی نہیں اس میں، آپ نے ہمارے ساتھ ظلم نہیں کیا، اور اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے کہ وہ کسی کے ساتھ کوئی ظلم کرے، وہ ذرے برابر بھی ظلم نہیں کرتا۔ ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ۔ اور مصیبت کے وقت تسبیح پڑھنا جو ہے وہ مصیبت کو دور کر دیتا ہے، اور اس کی مثال قوم یونس ہے۔ جب انہوں نے اکٹھے ہو کر اللہ کو پکارا تو ان کی نجات ہو گئی، اور یونس علیہ السلام کی نجات کس کی وجہ سے ہوئی تھی؟ تسبیح کی وجہ سے ہوئی تھی۔ مچھلی کے پیٹ سے نکل آئے تھے، سمندر کی گہرائی سے مچھلی اوپر آ گئی تھی، اندھیروں سے باہر آ گئے تھے، ان کا غم دور ہو گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ۔ پھر اگر یہ بات نہ ہوتی کہ وہ تسبیح کرنے والوں میں سے تھا تو یقیناً وہ اس دن تک اس کے پیٹ میں ہی رہتا جب وہ اٹھائے جائیں گے۔ یعنی اگر یونس علیہ السلام تسبیح کرنے والے نہ ہوتے، اس کے علماء 2 معنی کرتے، ایک یہ کہ وہ اپنی اس مشکل سے پہلے کی زندگی میں بھی تسبیح کے عادی تھے، لولا کانا یعنی پاسٹ میں اگر وہ تسبیح کرنے والے نہ ہوتے تو آج ان کی بات نہ سنی جاتی، اور دوسرے کہ عین اس مشکل کے وقت اگر وہ تسبیح نہ کرتے تو باہر نہیں نکل سکتے تھے۔ گویا تسبیح نجات دلانے والی ہے، کس سے؟ تکلیفوں سے، مشکلات سے، بیماریوں سے، دکھوں سے، غموں سے۔ واضح؟ تو بیماری کے وقت تسبیح کیوں پڑھیں؟ ایک لائن میں کیا جواب دیں گے آپ؟ کیونکہ یہ انسان کو تکلیف سے نجات دلاتی ہے، جیسے یونس علیہ السلام کو تسبیح کی وجہ سے نجات ملی تھی، ٹھیک ہے؟ سورۃ الانبیاء آیت 87 اور مچھلی والے یعنی یونس علیہ السلام کا ذکر کیجئے۔ جب اپنی قوم سے غضبناک ہو کر چلا گیا تو اس نے سمجھا کہ ہم ہرگز اس پہ قادر نہ ہوں گے، پھر اس نے اندھیروں میں پکارا کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی ظلم کرنے والوں میں سے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ پہلے بھی تسبیح کرتے تھے اور وہاں عین اس مشکل میں بھی انہوں نے تسبیح کی تھی۔ نتیجہ کیا ہوا؟ فاستجبنا له ونجیناہ من الغم وکذالک ننجی المؤمنین۔ مومنوں کو بھی ہم اسی طرح نجات دیتے ہیں، لہٰذا ہمارے لیے کیا ہے کہ غم میں، تکلیف میں، بیماری میں کیا کریں؟ تسبیح کریں۔